अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। अभी सोनिया की वीडियो आई है और हम लोगों ने जैसा अंदाज़ा लगाया हुआ था बिल्कुल वैसे ही उस वीडियो ने स्टार्ट लिया है, बिल्कुल वैसी ही बातें हुई हैं। तो शकूर अंकल ने जिस तरह से कहा है और अपने दफ़ा किया है वो भी आप लोगों ने सुना ही होगा। तो मैं उस पे अपना थोड़ा-सा पॉइंट ऑफ व्यू दूँगी, क्योंकि अभी इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, क्योंकि 9:30 पौने 10 बजे तक ये वीडियो पब्लिक हो जाएगी। इसके बाद नमाज़ भी पढ़नी है, इस वजह से मैं शॉर्ट बातें करूँगी। सुबह इंशाल्लाह मेरी तफसील के साथ वीडियो आएगी। मैं ये कहना चाहूँगी कि हमें अंदाज़ा था कि अभी शकूर अंकल को सोनिया सामने बिठाकर उनसे यही बयान लेगी, लेकिन जिस तरह से हम लोगों ने कहा है, हमें उसने बोला था कि आप रिएक्शन वाले हमारा साथ दो। हमने उसको ये डिमांड की थी कि सोनिया तुम हलफ दो, तुम कसम उठा के बोलो, क्योंकि कसम भी ये एक बात जो है ना अच्छी नहीं लगती, क्योंकि उसने कलमा पढ़ के पहले बोला था। और इस बात की मैं से आप लोगों को बताती हूँ कि इस लाइबा लाइव वाले चैनल की वीडियोस इसी ने खुद डिलीट की थी, और ये चैनल भी इसने डिलीट किया खुद। डिलीट नहीं किया, पता नहीं वीडियो को प्राइवेट किया गया है या किस तरह डिलीट किया गया है, लेकिन इसने खुद किया, क्योंकि उसके पास भी लॉगिन था और इसके पास भी था। वो भी चैनल इस्तेमाल कर सकता था और ये भी कर सकती थी। और इसके पास एडसन था, पैसे उसके पास आते थे। मैं कहती हूँ कि अभी किसी बंदे ने सोनिया को ये कमेंट्स किया कि सोनिया तुम मुझे ये सच बताओ कि तुम्हारी पुश्त बनाई कौन बंदा कर रहा है, तुम्हें एडिट करके वीडियो कौन देता है, तुम्हें थंबनेल बना के कौन देता है। तो सोनिया ने ये बोला कि 3 साल हो गए मुझे यूट्यूब पे आए हुए, अब मैं सारा काम खुद सीख गई हूँ और कर सकती हूँ। तो बाकी उसके एडसन वगैरह, उसका बैंक अकाउंट, सारा कुछ जाना वो उसी वसीम के पास है। तो जिस तरह आके ये सोनिया माँ बाप के सामने हाथ में चाकर बातें कर रही थी, तो माँ बाप का हक ये बनता है ना कि सोनिया को बोलें कि सोनिया फिलहाल तुम्हारा कोई हक नहीं बनता कि तुम इस तरह से बातें करो। तुम्हारे निकाह में हम लोग शामिल थे, हमारी रजामंदी के साथ ही तुम्हारी शादी हुई थी। जो बड़ों की होती है ना वो मौजूदगी में और माँ बाप की पसंद से जो लोग लड़के और लड़की शादी करती हैं ना, उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनके माँ बाप की होती है। जब भी उनको कोई मुश्किल पेश आती है उनके साथ सारा खानदान खड़ा होता है। जो लड़की भाग के जाती है या पसंद की शादी करती है, माँ बाप राजी नहीं होते, तो उसके लिए मुश्किल आती है। लेकिन जहाँ पे सारा खानदान था निकाह में, आप लोगों ने देखा होगा, तो अब इसका हक नहीं बनता कि माँ बाप को सामने बिठाकर दादी अम्मा की तरह हाथ नचा नचा कर बातें करूं। अगर आप लोगों की ये सच्ची कहानी भी है तो आप लोग ऐसा करो कि कानून का रास्ता लो, वहां भी जाके आप सारा कुछ बोलो। उसने तलाक के जो नोटिस था वो वापस कर दिया। अब ये औरत, इसका भी हम लोग दूध की दूली नहीं कह सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से जुबान दराज ये औरत है उसके पे भी तवक्को की जा सकती है कि ये कैसी है। लेकिन आप लोग ये बात बताएं, हम रिएक्शन वालों की सारी वीडियोस जाके देखें। जब सोनिया की शादी हुई थी और हम लोगों ने जो पॉइंट उठाया था, उस टाइम इसने वीडियो बना के ये बोला था कि सारे लोग बकवास कर रहे हैं, मेरा घर अभी बसा है और ये लोग तोड़ने के लिए इतनी गंदी गंदी बातें कर रहे हैं, मेरी बहन पे और मेरे मामों पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा बातें हम लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है, क्योंकि बातें फिर सारी जो है ना आपकी समझ में नहीं आएंगी। चैनल पे जो फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी करें। तो आज सोनिया ने अपने मुंह से ये बात तस्लीम की है कि मेरा मामू इंतहाई गंदा है और उसने मेरी बहन लाइबा के साथ कितनी गंदी हरकत शादी पे की थी। तो जो लोग बोलते हैं ना कि हम लोग रिएक्शन वालों पे यकीन नहीं करते, उनकी बातों को नहीं मानते, तो ये उनके लिए एक सवालिया निशान लग गया उनके मुंह पे कि रिएक्शन वालों ने आज तक कोई झूठ नहीं बोला। मैं यहाँ पे उन लोगों के लिए भी कोई बुरा लफ्ज़ नहीं कहना चाहूँगी, जैसे कैसे भी ये हमारी वीडियोस पे आते हैं, हम लोगों को व्यूज़ देते हैं, हमारे लिए सब बहन भाई काबिल एहतराम है। इसके बाद एक बंदे ने ये कमेंट्स किया था कि एसकेटी की वजह से उसका घर बर्बाद हुआ है सोनिया का। तो मुझे ये बताएं कि एसकेटी ने उसको जाके बोला कि वसीम ने हमारे लिए इतनी बकवास की
اور سونیا تم نے اس گھر میں نہیں رہنا، کیونکہ وہی سونیا تھی، وہی سین تھا جو سب لوگوں کے لیے بکواس کرتے تھے۔ آج جو بھی کچھ ہے نا وہ مقافاتی عمل کہہ لیں تو وہ بات بنتی ہے، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی کی وجہ سے گھر برباد ہوا۔ اب آسیہ کا ہم لوگوں نے گھر برباد کیا، صابرہ کو ہم لوگوں نے فورس کیا گھر سے بھاگ جاؤ، اس کے علاوہ جو ساجدہ اور جاوید سانڈ کے درمیان ہوا وہ ہم لوگوں نے کہا۔ ان عورتوں نے خود ہی نہیں بسنا، خود ہی نہیں رہنا، اور الزام آ جاتا ہے ریئیکشن والوں پہ، اسکیٹی نے کیا یا دوسرے تیسرے نے کیا، کیونکہ اسکیٹی کے خلاف اس نے بہت ہی زیادہ بکواس کی تھی۔ پھر مجھے یہ بتائیں کہ اولاد ہونا یا نہ ہونا انسان کے پاس کی بات نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے پاس کی ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہیں اولاد دے، تو یہ اولاد کے تانے دینا مجھے بہت ہی زیادہ اس بات کا دکھ ہوا ہے۔ باقی آپ لوگ جو مرضی کہیں، وہ اس کا اپنا چینل ہے، وہ خود جواب دے سکتی ہے، لیکن جو اولاد کے ایسے تانے دیتے ہیں میں جہاں پہ وہ بھی کامنٹس لگا سکتی تھی، لیکن پھر مجھے خود دل نہیں کیا کہ میں ایسی باتیں سب لوگوں کے سامنے کروں۔ اس بندے نے یا بندی نے جو بکواس کیا وہ سارے بہن بھائی دیکھ سکتے ہیں، وہ خود بھی جا کے دیکھ سکتی ہے کہ اس نے کیا بولا ہے، لیکن یہاں پہ یہ میرا بات کرنا ضروری تھا۔ دوسری بات ہے کہ شکور انکل نے یہاں پہ کہا ہے کہ مجھے فورس کیا گیا ہے کہ آپ کو پیسے میں نے دینے تب جب آپ یہ ویڈیو کلپ بنائیں، تو آپ بار بار کہہ رہے تھے کہ میری سفید داڑھی ہے، میں نے سفید داڑھی رکھی ہوئی ہے، لیکن سفید داڑھی کا شکور انکل آپ نے خود مذاق بنایا۔ آپ کی بیٹی کو چاہے وہ فورس کر کے 2 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں کہ سونیا کو وسیم فورس کر کے بٹھاتا تھا، لیکن سونیا جو منہ ماری لوگوں سے کرتی تھی، جو ناچ گانا کرتی تھی، جو چمیاں دیتی تھی، جو لوگوں کو مردوں کو جو باتیں کرتی تھی، یہ سونیا خود اپنی مرضی سے کرتی تھی۔ اس بات کے ہم خود گواہ ہیں، کیونکہ ہم لوگ ہر روز اس کی جا کے براڈ پہ اس کے کرتوت دیکھتے تھے۔ تو آج وہ پیسہ حرام کا پیسہ تھا نا، تو وہ حرام کے کاموں میں ہی لگ رہا ہے اور آپ لوگوں کا گھر برباد ہو رہا ہے، کیونکہ جو عزت کے ساتھ کمایا جائے، جو رزق حلال ہوتا ہے اس میں بہت ہی زیادہ برکت ہوتی ہے، لیکن جو اس طرح حرام کا کمایا جائے نا پھر وہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ اس عورت نے تو حد ہی ختم کر دی تھی۔ اب اگر بیوی تم نے طلاق بھی لینی ہے، اس نے تمہیں دینی ہے، تو عدالت میں جاؤ، اور تم بار بار دھمکی دیتی ہو، وائس ریکارڈنگ ہے، وائس ہے۔ جب تم نے اپنے ابو کو بتا دیا، اپنی امی کو بتا دیا، جو ایسے رشتہ ہوتا ہے نا اس کا تم نے احترام نہیں کیا، تمہارے ابو خود جانتے ہیں کہ وسیم کی اس وائس میں کیا ہے، تو اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری سبسکرائبر کچھ عورتیں بھی ہیں، لڑکیاں بیٹیاں بھی ہیں، تو تمہیں ڈر کس بات کا ہے؟ تم لگا دو، تمہارے اور بھی ہوں گے جو بھی ہیں تمہارے جانے والے ہیں یا تمہارے فرینڈ ہیں، تم ان کو دے دو، وہ لگا سکتے ہیں، مرد لگا سکتے ہیں اپنے چینل پہ۔ جب اتنا کچھ ہو گیا تو اب پردہ رکھنے کا کیا فائدہ، بار بار کہنے کا کیا فائدہ، وہ مجھے لے کر نہیں جا رہا، وہ گھر نہیں بسا رہا، مجھے نہیں چھوڑ رہا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہے نا آپ لوگ اب کم کر دو، ویوز کافی زیادہ آپ لوگوں کے ہو گئے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، کوئی ہیلی کاپٹر لینا ہے، گاڑی نہیں لے رہے تو ہیلی کاپٹر لینا ہے، کہ جس کے لیے آپ لوگوں نے اتنی زیادہ بکواس کر رہے ہو، ایک دوسرے کو آپ لوگ گندا کر رہے ہو۔ کیا آپ لوگوں کے بزرگ کوئی بھی نہیں ہے؟ کیا آپ لوگ صرف جو ینگ جنریشن ہے انہی کی بات ہوتی ہے؟ کیا آپ لوگوں کی کوئی بھی گاؤں میں ایسا بندہ نہیں ہے جو آپ کی یہ بک بک چپ کروا سکے؟ کتنے ہی آپ کے سبسکرائبر ہیں وہ آ کے بولتے ہیں کہ ہم تنگ پڑ گئے ہیں، بار بار روز روز آپ کا یہ ہوتا ہے، کبھی تم اس کو بھی لگاتی ہو پیسوں کے لیے، تو آپ لوگ مر رہے ہو، غیرت آپ کی ڈوب کے مر گئی ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا آپ کی عادت بن چکی ہے۔ اور اب یہ تو بات بالکل سچی ہے، کیونکہ یہ پیسے تو لوگوں سے لیتے ہیں بچوں کو دکھا کر جس طرح سے بھی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔